अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इश्क मुर्शिद ड्रामा जो कि अब थोड़ा सा सीरियस हो गया है, लेकिन नाजरीन आप ये नहीं कह सकते कि ये बोरिंग है। ड्रामे की कहानी बहुत ही खूबसूरत है, लेकिन नाजरीन इसका एंड बहुत ही होलनाक होने वाला है। और नाजरीन महरीन और हारून, शिब्रा और शामिर की ज़िंदगी में क्या नई मुसीबतें लाने वाले हैं, ये सभी सवाल आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो के साथ बने रहिए, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। ड्रामे का एंड कैसे होगा और इसकी कितनी एपिसोड्स बाकी रह गई हैं, ये भी आज की वीडियो में मैं बताऊंगी। नाज़रीन नेक्स्ट एपिसोड्स में जो होने वाला है उसके बारे में बात करने से पहले हम लेटेस्ट एपिसोड के बारे में बात करते हैं। नाज़रीन अगर आपको याद हो, ये ड्रामा शुरू से ही ऐसा था। अगर आपने मेरे शुरू के रिव्यूज़ देखे होंगे तो आपको पता चलेगा, मैंने शुरू में ही कहा था कि सियासत के गंदे खेल में मोहब्बत के फूल खिला रहा है शामिर, बिल्कुल इसी तरह जैसे कीचड़ में कोई गुलाब का फूल हो। शामिर बिल्कुल इसी तरह से है। और नाजरीन इस ड्रामे को लिखा ही इस तरह गया था। शामिर का ख़ानदान चूँकि सियासत से ताल्लुक़ रखता था तो इस ड्रामे को इस तरफ आना ही था, क्योंकि ये स्टोरी लिखी इस तरह गई थी। ये सिर्फ शिब्रा और फजल बख्श की कहानी नहीं थी। अगर आपने गौर किया हो तो इस ड्रामे में बहुत सारे मैसेजेस भी दिए जा रहे हैं। जैसा कि शिब्रा के फादर ने बोला, जिन हाथों ने आज़ादी के झंडे पकड़ने थे वो खुदा हाफिज कह के बाहर के मुल्कों में जा रहे हैं। तो ये बात बिल्कुल ठीक है, हमारे मुल्क के हालात ही ऐसे हो चुके हैं। और दूसरी तरफ नाजरीन शिब्रा और शामिर की केमिस्ट्री बहुत ही लाजवाब है। वो दोनों साथ में बहुत ही क्यूट लगते हैं। और नाजरीन मत भूलिए अभी उनकी नई नई शादी है और वो भी मोहब्बत की। इस ड्रामे में तो बहुत कम रोमांस दिखा रहे हैं जितना कि दिखाने की ज़रूरत है। शामिर तो बहुत ही ज़्यादा संजीदा किस्म का इंसान है। जब से वो फजल बख्श से शामिर बना है उसके चेहरे की मुस्कुराहट ही गायब हो गई। और नाजरीन एक बात और, सलमान साहब थोड़े से बदले लग गए हैं। नाजरीन एपिसोड नंबर 27 में हमने देखा कि शामिर ने जो बातें मीडिया के सामने कही थी वो शिब्रा को और सलमान साहब दोनों को ही बुरी लगी थी, लेकिन इस एपिसोड में वो दोनों बहुत खुश थे। सलमान साहब बल्कि फख्र कर रहे थे कि तुम्हारे अंदर जुबैदा सिकंदर की रूह आ गई। और दूसरी बात, शामिर ने अपने ससुर की प्रमोशन करवाई और उन्होंने कबूल कर ली। बेशक ये उनका हक था, लेकिन ये फेवर शामिर की वजह से मिली और ऐसा तो उनका करैक्टर ही नहीं था। बेशक वो डिजर्व करते थे। अगर वो डिजर्व करते थे तो उनकी बहन का बेटा भी तो कोई अच्छी जॉब डिजर्व करता था। वो अहम था जॉब के, लेकिन सलमान साहब ने उसको बिल्कुल ही रद्द कर दिया था और अब अपनी प्रमोशन एक्सेप्ट कर ली। लेकिन शामिर का एक अच्छा कदम था, लेकिन शामिर के इस कदम की वजह से उसका बाप बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब था, क्योंकि सलमान साहब ईमानदार लोगों को रख रहे थे और बेईमान लोगों को निकालते जा रहे थे। और नाजरीन वो सीन भी बहुत ही ज़्यादा मज़े के थे। मैं तो मज़े के ही बोलूँगी। अरे जिसने हमला करवाया उसी के पास हल निकालने शामिर पहुंच जाता है। उस वक्त बिल्कुल ऐसे ही लग रहा होता है कि शामिर जैसे कोई नादान बच्चा है और हारून साहब उसके बिगड़े हुए टीचर है। नाजरीन हारून बेग यहाँ पे दरपर्दा शामिर को धमका भी देता है कि जब तुम्हारी माँ मरी थी तो उस पर भी 2 दफा कातलाना हमला हुआ था। शायद शिब्रा के ऊपर सेकंड कातलाना हमले के बाद शामिर इसी बात पे सोचेगा जो हारून बेग ने उसे कही थी। और नाजरीन एक बात और, जब महरीन ने सब कुछ सीधा ही शिब्रा के मुंह पर कह दिया था तो शिब्रा को वो सारी बातें शामिर से जरूर करनी चाहिए थी, क्योंकि ये कोई छोटी बात नहीं थी, कातलाना हमले की बात थी। वो दोबारा भी ये सब करवा सकती थी, लेकिन शिब्रा खामोश रही। जैसा कि सलमान साहब, चलो वो तो किसी वजह से खामोश रहे, लेकिन शिब्रा को यहाँ पे खामोश नहीं रहना चाहिए था। खैर नेक्स्ट एपिसोड में आप देखोगे कि शिब्रा पे जैसे ही कातलाना हमला होगा तो शामिर के ज़हन में हारून बेग की बातें आएंगी और वो सीधा उनके पास जाएगा। यहाँ पे शामिर और हारून की आपस में बहुत ज़्यादा ही तल्ख कलामी होगी। लेकिन नाजरीन शायद आपने नोटिस लिया हो कि हारून बेग और महरीन मिलकर ये कोशिश कर रहे हैं कि शामिर अपने बाप से मुतनफ़र हो जाए। गो कि उसका बाप भी कोई अच्छे करैक्टर का तो नहीं है, लेकिन वो लोग यही चाह रहे हैं। इसीलिए तो वो कहता है शामिर को कि तुम्हारा कोई अपना ही है जो ये सब करवा रहा है। और नेक्स्ट एपिसोड में भी यही होने वाला है। सलमान साहब के घर कोई ना कोई गैर कानूनी चीज रखवा दी जाएगी या फिर कोई रकम जिसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए और घर की तलाशी के लिए टीम आएगी, तो उनको वहां से वो रकम मिलेगी और सलमान साहब को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। शामिर को जैसे ही ये सब पता चलेगा तो शामिर शिब्रा की वालदा को अपने घर में ले आएगा
اور یہاں سے وہ پہلے اپنے باپ کے پاس آئے گا تو اس کا باپ بولے گا کہ میں نے یہ سب کچھ نہیں کروایا، اور ناظرین ایسا ہی ہوگا، یہ سب ہارون کروا رہا ہے۔ شامیر یہاں سے سیدھا ہارون کے پاس جائے گا، پہلے تو ان دونوں کی تلق کلامی ہوگی، پھر ہارون اس کو بتائے گا کہ میں نہیں، یہ تمہارا باپ کروا رہا ہے اور اس نے ہی تمہاری ماں کو قتل کروایا۔ اگر یقین نہیں آتا تو ان کے پاس جا کے پوچھ لو۔ تو شامیر گیا تو بہت غصے میں ہوگا، لیکن بہت اداس وہاں سے واپس آئے گا۔ شبرا اور شامیر کی زندگی میں خوشیوں سے زیادہ مصیبتیں آتی جائیں گی، اور یہ سب کچھ مہرین اور ہارون کروا رہے ہیں۔ اور ناظرین لاسٹ ایپیسوڈ میں یہ ہونے والا ہے، داؤد علی شامیر سے بولے گا کہ شامیر جو ہونا تھا ماضی میں ہو گیا، تم یہاں سے اس ملک سے دور چلے جاؤ بیٹا، تم شبرا کے ساتھ اپنی ہیپی لائف گزارو۔ یہاں پر بہت خطرات ہیں، کیونکہ ہارون بیگ بالکل بھی نہیں چاہتا کہ اس کے بیٹے کا قتل ہو۔ تو شامیر آگے سے اپنے والد کو جواب دے دے گا کہ میں ایسا نہیں کروں گا، میں اپنے ملک سے نہیں جاؤں گا، اور شبرا بھی نہیں جائے گی۔ اور ناظرین شامیر کی انہی باتوں کی وجہ سے ہارون بیگ شبرا پر دوبارہ اٹیک کروائے گا، اور اس دفعہ کا اس کا ارادہ مکمل طور پہ شبرا کو مارنے کا ہوگا۔ اس کام کے لیے اس نے بہت ہی تجربہ کار لوگوں کو ہائر کیا ہوگا۔ ناظرین جب شبرا پہ قاتلانہ حملہ ہوگا تو شامیر وہاں پہ پہنچ جائے گا، اور شبرا کی جگہ شامیر اس حملے کا شکار ہو جائے گا۔ اور ناظرین ڈرامے کی یہ اینڈنگ بہت ہی زیادہ سیڈ ہے، ہم بھی یہ نہیں چاہتے کہ یہ اینڈنگ سیڈ ہو، لیکن ڈرامہ اسی طرف جا رہا ہے، کیونکہ ڈرامے کے دو اینڈ ہوئے ہیں۔ ایک اینڈ وہ تھا جب شبرا اور شامیر کی شادی ہوئی، وہ تھا ہیپی اینڈ۔ اب اس کے بعد والا جو ڈرامہ ہے وہ ہیپی نہیں ہے۔ آپ نے غور کیا ہوگا شبرا اور شامیر کی زندگی دن بہ دن تلخ ہی ہو رہی ہے۔ اور ناظرین میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ اس ڈرامے کے رائٹر نے خود سوشل میڈیا پہ یہ بتایا ہوا ہے کہ اس ڈرامے میں ایک ڈیتھ ہونے والی ہے، یعنی کہ ڈیتھ تو ضرور ہوگی، تو اس لیے اس ڈرامے کا ہیپی اینڈ بالکل نہیں ہے، بلکہ اس ڈرامے کا سیڈ اینڈ ہی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اس کی کتنی ایپیسوڈز باقی ہیں۔ تو ناظرین نیکسٹ ایپیسوڈ کے بعد اس کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ آ جائے گی، اور لاسٹ ایپیسوڈ بہت زیادہ دردناک ہونے والی ہے۔ اس کے علاوہ جو اینڈ مجھے پسند ہے وہ بھی میں آپ لوگوں سے شیئر کروں گی۔ بجائے اس کے کہ شبرا شامیر کی ڈیتھ ہو، سلمان صاحب جو کہ رشوت خور لوگوں کو نکالے جا رہے ہیں، تو ان کی ان باتوں کی وجہ سے وہ نظر میں آ جائیں گے، اور سلمان صاحب پہ قاتلانہ حملہ کر کے ان کو مروا دیا جائے گا۔ اس کے بعد شبرا بہت زیادہ ہی ڈس ہارٹ ہو جائے گی، اور وہ شامیر کو ریکویسٹ کرے گی کہ شامیر اگر تمہیں میرا ساتھ چاہیے تو تمہیں اس گندی سیاست کو چھوڑنا پڑے گا، پھر ہی میں تمہارے ساتھ رہ سکتی ہوں۔ تو ناظرین شامیر شبرا کی خاطر یہ قربانی دے گا۔ ناظرین شامیر پہ یہ بھی کھل چکا ہوگا کہ اس کی والدہ کو اس کے والد نے قتل کروایا، اور چونکہ وہ یہ کہہ چکا ہے کہ دنیا میں سب سے زیادہ محبت اپنی والدہ سے کرتا تھا، تبھی تو وہ شبرا کو کہتا ہے کہ میں تو ہنسنا کھیلنا بھی بھول چکا تھا، تمہیں دیکھ کر میں نے جینا سیکھا ہے۔ تو ناظرین شامیر اپنے والد کو بھی چھوڑ دے گا، اور انہیں بولے گا کہ مجھے پتا ہے آپ نے ہی میری ماں کو مروایا، اور وہ سیاست بھی چھوڑ دے گا، اور شبرا کو لے کے الگ ہو جائے گا، اور وہ دونوں اپنی زندگی گزاریں گے اور ہنسی خوشی رہیں گے۔ آپ لوگوں کو کون سا اینڈ پسند ہے؟ آپ لوگوں کے خیال کے مطابق اس ڈرامے کا کیا اینڈ ہونا چاہیے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اور ناظرین اس کے علاوہ آپ کو کون سا ڈرامہ پسند ہے جس پہ آپ ریویو چاہتے ہیں تو ضرور بتائیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔